टक हर सुहावा को छोड़ मियाँ, मत देश विदेश फिर मारा, कज़्ज़ाक अजल का लूटे है, दिन रात बजाकर नक्कारा। क्या बुधिया भैंसा बेल शुतर, क्या कोई पिल्ला सर भारा, क्या गेहूँ चावल मोठ मटर, क्या आग धुआं क्या अंगारा। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बच्चों खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपका हमारे चैनल फर्स्ट लर्निंग पर खैर मकदम है, इस्तकबाल है। आज हम लोग पढ़ेंगे नज़ीर अकबर आबादी की नज़म सब ठाट पड़ा रह जावेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम नज़ीर अकबर आबादी की हालत ज़िंदगी पढ़ेंगे, उसके बाद नज़म का मरकज़ी ख़्याल पढ़ेंगे, नज़म का खुलासा पढ़ेंगे और मश्की सवाल जवाब पढ़ेंगे। तो आप मेरे वीडियो में बने रहें, पूरी वीडियो को अच्छे से देखें, स्किप किए बगैर पूरी वीडियो देखें ताकि आपको सारी बातें समझ में आ जाए। अगर आप एक बार वीडियो अच्छी तरह से देख लेते हैं तो आपको एक एक बातें, एक एक सवाल जवाब सब कुछ बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। इसलिए मैं बार बार कहती हूँ कि वीडियो को स्किप किए बगैर पूरी वीडियो देखिए, क्योंकि एग्ज़ाम में जब आप एग्ज़ाम देने बैठते हैं तो आपको कुछ बातें याद रहती है, कुछ बातें आप भूल जाते हैं। अगर 1 से 2 बार पूरी वीडियो को देख लेंगे तो आपको एक एक सवालों के जवाब याद हो जाएंगे और आप बहुत अच्छे से एग्ज़ाम दे पाएंगे। तो आइए सबसे पहले नज़ीर अकबर आबादी की हालत ज़िंदगी पढ़ लेते हैं, उसके बाद नज़म का मरकज़ी ख़्याल और ख़ुलासा पढ़ेंगे। तो नज़ीर अकबर आबादी की पैदाइश 1740 ईस्वी में हुई है और इनका इंतकाल 1830 ईस्वी में हुआ है। वली मोहम्मद नाम, इनका पूरा नाम वली मोहम्मद है। दिल्ली में पैदा हुए, नाम वली मोहम्मद है, दिल्ली में पैदा हुए। अवाइल उम्र में आगरा चले गए। अवाइल अव्वल की जमा, ठीक है, अवाइल अव्वल की जमा यानी अवाइल उम्र यानी अव्वल में ही, अव्वल उम्र में जब वो थोड़ा सा बड़े हुए तो कहाँ चले गए, आगरा चले गए। मथुरा में मुअल्लिमी के मुलाजमत की और फिर सारी उम्र आगरे में बसर की। मथुरा में क्या, मुअल्लिमी यानी मुअल्लिम हुए यानी टीचर हुए, वहाँ उन्होंने नौकरी की, टीचर की और सारी उम्र उन्होंने आगरा में गुजारी। आखिर में सूफ़ी हो गए। नज़ीर ने अगरचा क्लासिकी अंदाज में गज़लिया शायरी भी की है, लेकिन इनकी शनाख्त दरअसल एक नज़म गो शायर की हैसियत से है। इन्होंने क्या है, क्लासिकी अंदाज की गज़लिया शायरी की है, यानी इन्होंने क्लासिकी अंदाज में गज़ल लिखी है, लेकिन इनकी शनाख्त, इनकी पहचान क्या है, एक नज़म गो शायर की हैसियत से है। इन्होंने ज़िंदगी के तकरीबन हर पहलू को अपनी शायरी का मौजू बनाया है। ज़िंदगी में जितने पहलू हैं, जितने भी हमारे सामने घटना होती है या जो भी त्यौहार हमारे सामने आते हैं या मेले ठेले हैं, त्यौहार हैं, रस्म रिवाज है, इन सब पहलू पर उन्होंने शायरी की है, नज़म लिखा है। हिंदुस्तान के रस्म रिवाज, मेले ठेलों, तफरीहात व मशागल और ज़िंदगी के तमाम मौज़ूआत पर जितनी नज़में नज़ीर ने कही हैं शायद किसी और शायर ने नहीं कही है। उन्होंने क्या, हिंदुस्तान के जो रस्म रिवाज है, शादी ब्याह में जो रस्म रिवाज होते हैं, जो हिंदुस्तान में मेले लगते हैं, मेले ठेले, जो तफरी है, जो मशागल है, जो इंसान के तफरीहात हैं, जो इंसान मशागल है, जिस चीज़ में इंसान मशगूल है, ज़िंदगी के तमाम मौज़ूआत, ज़िंदगी में जो भी हमारे यहाँ टॉपिक हैं, बच्चे पैदा हो रहे हैं उनकी खुशी में, कोई मर रहा उनके गम में, कोई आ रहा है उनकी खुशी में, हर मौजू पर, हर टॉपिक पर नज़ीर अकबर आबादी ने नज़म लिखी है। नज़ीर की ज़बान इंतहाई साफ़, सहल और सादा है। इनकी ज़बान क्या है, साफ़, सहल यानी आसान और सादा है, और वो सही मानों में उर्दू के अवामी शायर हैं। और वो क्या है, सही मानों में उर्दू के अवामी शायर हैं, क्योंकि नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर कहा जाता है। अवाम यानी अवाम, आम पब्लिक के शायर हैं वो, ठीक है। इस नज़म में मुफलिसी के बारे में ख़यालात का इजहार किया है, और इस नज़म में क्या है, मुफलिसी यानी गरीबी के बारे में क्या है, ख़यालात इजहार किया है, यानी उन्होंने बताया कि गरीबी में क्या क्या होता है, कि मुफलिसी इंसान को किस किस तरह से परेशानी में मुब्तला करती है। जब इंसान पर गरीबी आती है, जब इंसान गरीब हो जाता है तो किस किस तरह से इंसान को परेशान करती है। आइए अब नज़म का मरकज़ी ख़्याल पढ़ लेते हैं। टक हर सुहावा को छोड़ मियाँ, जब लाद चलेगा बंजारा। ये पूरी नज़म है, आप नज़म ज़रूर पढ़िएगा, बहुत ही अच्छी और बेहतरीन नज़म है। और जो मैंने शुरू में पढ़ा है उनका, और जो मैंने शुरू में इसका 5 मिसरा पढ़ा है वो भी इसी नज़म का है, नज़म बंजारा का है। तो नज़म का मरकज़ी ख़्याल पढ़ लेते हैं।
बेसबाती दुनिया, ये बेसबाती दुनिया क्या है? इस दुनिया में क्या है? दिल लगाना बेकार है, क्योंकि दुनिया की हर चीज़ आनी जानी है, दुनिया में हर चीज़ फना होने वाली है। दुनिया में क्या है? जो आज आई है वो कल ख़त्म होगी। बचपना है तो जवानी आएगी, जवानी है तो बुढ़ापा आएगा। तो ये जो बेसबाती दुनिया है, इस दुनिया से क्या दिल नहीं लगाना है। बेसबाती दुनिया उर्दू शायरी का मरगूब मौजू रहा है। ये जो बेसबाती दुनिया है, यानी जो दुनिया फना होने वाली है, ख़त्म होने वाली है, जो भी दुनिया में चीज़ आती है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये जो बेसबाती दुनिया है उर्दू शायरी का मरगूब मौजू रहा है, यानी टॉपिक रहा है। मरगूब यानी पसंदीदा मौजू रहा है। गालिब और मीर के दो मशहूर क़तात, मिर्ज़ा शौक़ की मसनवी ज़हर इश्क का आखिरी हिस्सा और नज़ीर की नज़म बंजारा ने बेसबाती दुनिया को बड़े मुअस्सर अंदाज में पेश किया है। अपने गालिब और मीर के मशहूर क़तियात पढ़े होंगे, मिर्ज़ा शौक़ की मसनवी ज़हर इश्क, इन सब में क्या है? बेसबाती दुनिया को बड़े असरदार अंदाज में पेश किया गया है। बंजारा नामा में नज़ीर ने अवामी लबो लहजा अंदाज में यही बताने की कोशिश की है कि ये मालो दौलत, ये बीवी बच्चे, ये महल दो महले, ये नौबत व निशान, हर चीज़ फ़ानी है। हर चीज़ क्या फ़ानी है, यानी फ़ना होने वाली है, ख़त्म होने वाली है। ये जो दुनिया की चीज़ें हैं, नज़ीर अकबर आबादी बंजारा नामा में क्या बताते हैं? अवामी लबो लहजा में, अवामी लबो लहजा यानी जो आम आदमी बातचीत करते हैं, जो आम आदमी के बातचीत करने का अंदाज़ होता है, जो वो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, उसी लबो लहजा में उन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि ये जो माल दौलत है, ये जो बीवी बच्चे हैं, ये जो महल दो महले हैं, ये नौबत निशान जो है, हर चीज़ फ़ना होने वाली है, फ़ानी है, ख़त्म होने वाली है। ये सब कुछ इसी दुनिया में धरा रह जाएगा। जब मौत का फरिश्ता यानी बंजारा लाद चलेगा, इसलिए इंसान को इस फ़ानी और बेसबात दुनिया से दिल नहीं लगाना चाहिए। सब चीज़ क्या है? इसी दुनिया में धरा रह जाएगा, यही दुनिया में रह जाएगा। जब मौत का फरिश्ता आएगा और बंजारा लाद चलेगा, यानी इंसान को लाद कर ले जाएगा। इसलिए इंसान को इस फ़ानी और बेसबाती दुनिया से क्या है? दिल नहीं लगाना चाहिए। तो ये तो नज़म का मरकज़ी ख़्याल था। आइए अब नज़म का ख़ुलासा पढ़ लेते हैं। तो बच्चों, इस मौजू पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगी कि आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें एक सुपर थैंक्स ज़रूर भेजें, क्योंकि मैं बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाती हूँ। तो हमें एक सुपर थैंक्स भेजें और हाइप भी ज़रूर करें। नज़ीर अकबर आबादी ने अवामी लबो लहजा में इंसान को यही बताया है कि लालच में मत पड़ो। नज़ीर अकबर आबादी ने क्या है? अवामी लबो लहजा यानी आम बातचीत के अंदाज में, अवाम के अंदाज में, जो लोग आम लोग बातचीत करते हैं, इसी अंदाज में इंसान को ये बताया है कि लालच में पड़कर हर्ष और जस को छोड़ दे। लालच में मत पड़ो। हर्ष मन भी होता है लालच, और जस, हर्ष यानी लालच और जस यानी जस्तजू करने वाला, कोशिश करने वाला। तो हर्ष और जस को छोड़ दे। देश विदेश मारा मारा कमाने के लिए मत फिर, यानी देश विदेश, इंसान क्या है? एक मुल्क से दूसरे मुल्क चला जाता है कमाने के लिए, और माँ बाप, भाई बहन, बीवी बच्चे यहाँ हैं, और इंसान क्या है? दूसरे मुल्क चला जाता है। तो सबको छोड़कर दूसरे मुल्क क्या है? कमाने के लिए चला जाता है और अकेला रह जाता है। इसलिए शायर कहते हैं कि ये पैसे के लालच में देश विदेश मारा मारा मत जा कमाने के लिए। फिर मौत का डाकू नक्कारा बजा बजा कर लौट रहा है। क्यों? कि तू देश विदेश चला जाता है, लेकिन मौत का जो डाकू है, जो मौत का फरिश्ता है, वो तो तुम्हें आएगा ही। और वो क्या है? डाकू क्या है? नक्कारा बजा रहा है और बजा बजा कर तुम्हें क्या है? ले ही जाएगा, क्योंकि मौत तो आनी है। ये बुधिया बैल, भैंस, शतूर, गेहूँ, चावल, मोठ मटर, आग, धुआं और अंगारा किसी काम आने वाला नहीं है। ये जो दुनिया की चीज़ें हैं, जो बैल है, भैंस है, गेहूँ है, चावल है, इन सब के लिए हम कितना मेहनत करते हैं, लेकिन ये सब क्या है? किसी का काम आने वाला नहीं है। ये सब चीज़ें यहीं रह जाएंगी और मौत का फरिश्ता तुझे आ दबोचेगा। शायर क्या कहता है कि ये सब चीज़ें क्या हैं? यही दुनिया में रह जाएगी और मौत का फरिश्ता आ दबोचेगा, यानी मौत का फरिश्ता आकर तुझे ले जाएगा। अगर तेरी किस्मत तेरे साथ है, तेरे पास मालो दौलत है, तो तू बड़ा व्यापारी है। अगर तेरी किस्मत तेरे साथ है, तेरे पास मालो दौलत है, तो तू क्या है? बड़ा व्यापारी है, यानी बिजनेसमैन है। तो ऐ गाफिल सुन ले,
ایک تجھ سے بھی بڑا व्यापारी ہے. یہ تجارت کی تمام چیزیں شکر، مصری، کند، گری، سانبھر، میٹھا کھاری، داکھ، منقع، سونٹھ، مرچ، کیسر، لونگ اور سپاڑی کچھ بھی تیرے کام نہیں آئے گا. یہ جو دنیا کی چیزیں ہیں جسے تو تجارت کرتا ہے، شکر، مصری بھی شکر کو ہی کہتے ہیں، کند، گری، سانبھر، میٹھا کھاری ایک طرح کے سپاڑی کو کہتے ہیں، داکھ ایک قسم کا انگور ہے، منقع تو آپ جانتے ہیں ایک سوکھا میوہ ہے، سونٹھ، مرچ، کیسر، لونگ اور سپاڑی کچھ بھی تیرے کام نہیں آئے گا، کیونکہ ایک بڑا व्यापारी بیٹھا ہے جو تجھے بلائے گا. کیونکہ یہ تمام چیزیں یہاں رہ جائیں گی اور بنجارہ یعنی موت کا فرشتہ تجھے لاد چلے گا. اور یہ جو بنجارہ ہے، جو موت کا فرشتہ تجھے کیا لے کر چلا جائے گا. جب تیری عمر ڈھل جائے گی اور تجھے موت آ گھیر لے گی، ایک بدھیا بیل بھی تیری قبر پر چرنے نہیں آئے گی. اور شاعر کیا کہتا کہ جب تیری عمر ڈھل جائے گی، جب تجھے موت آ گھیر لے گی، جب تو مر جائے گا، تو بیل پالتا ہے، جو اس پر اتنی محنت کرتا ہے، یہ بدھیا بیل بھی تیری قبر پر چرنے نہیں آئے گی. اور یہ جو تو نے سخت محنت کرنے کے بعد مال و دولت حاصل کی ہے، اس کے حصے بکھر جائیں گے. یہ کیا ہے؟ حصے میں بڑھ جائیں گے. تیرے جتنے بچے ہیں وہ مال و دولت کے کیا ہے بانٹ لیں گے. تیرے بیٹے بیٹیاں، داماد اور یہاں تک کہ تیری بیوی تک تیرے قریب نہیں آئیں گے، اور یہ سب ٹھاٹ یہیں پڑا رہ جائے گا. اور شاعر کہتا ہے کہ مرنے کے بعد تو چلا جائے گا اور تیرے کوئی کام نہیں آئے گا، نہ تیری بیٹی، نہ داماد، اور نہ یہاں تک کہ تیری بیوی بھی تیرے قریب نہیں آئیں گی. یہ لال جواہر، یہ سیم و زر، یہ مال و دولت، یہ نام و نشان، یہ نوبت، یہ نقارے، دولت، فوج اور لشکر، تخت، تاج، مکان اور مسند، یہ تمام عیش و آرام ختم ہو جائے گا. اور دنیا میں جو عیش و آرام ہے، لال و جواہر ہے یعنی قیمتی زیور ہے، یہ جو سیم و زر ہے، سیم یعنی سبزی، زر یعنی مال و دولت، ٹھیک ہے، یہ نام نشان، یہ نوبت، یہ نقارے، دولت، فوج اور لشکر، تخت و تاج، مکان اور مسند، یہ تمام عیش و آرام کیا ختم ہو جائے گا، دوسروں میں بڑھ جائے گا. کیونکہ بنجارہ جب لاد چلے گا تو یہ سب تیرے کسی بھی کام نہیں آئیں گے. کیونکہ جب تجھے بنجارہ لاد کر لے جائے گا تو یہ ساری چیزیں تیرے کام نہیں آئے گی، اور تو کیا اکیلا ہی جائے گا. تو اتنی محنت کیوں کرتا، دولت کے لیے کیوں فکر مند ہے؟ جب موت کا بلاوا آ جائے گا تو تیری ایک نہ چلے گی. روپیہ، پیسہ، زیور، کپڑے، ہاتھی، گھوڑے تیرے کام نہیں آئیں گے. یہ سب مادی چیزیں ہیں، یہیں رہ جائیں گی جب موت کا فرشتہ تجھے لے جائے گا. یہ ساری جو چیزیں ہیں، انسان اتنا محنت کرتا ہے دنیا میں، دولت کی فکر میں رہتا ہے، لیکن جب موت کا بلاوا آتا ہے تو یہ ساری چیزیں کیا یہی رہ جاتی ہیں، اور انسان کا ایک بھی نہیں چلتا ہے. روپیہ، پیسہ، زیور، کپڑے، ہاتھی، گھوڑے کچھ بھی انسان کے کام نہیں آتے ہیں. یہ سب مادی چیز ہے، دنیا کے استعمال کی چیز ہے. جب موت کا فرشتہ تجھے لینے آئے گا تو یہ ساری چیزیں یہیں رہ جائے گی اور تجھے موت کا فرشتہ لے جائے گا. یہاں تو بڑے بڑے مضبوط مکان بنوا رہا ہے، وہاں تیرے جسم کا مکان بہت کمزور ہے. یہاں انسان کیا محل بنواتا، بہت مضبوط محل بنواتا ہے، لیکن انسان کے جو جسم کا مکان ہے یعنی جو قبر ہے وہ بہت کمزور ہے، صرف مٹی اوپر سے ڈال دیا جاتا ہے. یہاں تو قلعے تعمیر کروا رہا ہے، وہاں قبر کا گڈھا منہ کھولے تیرے آمد کا انتظار کر رہا ہے. انسان کیا ہے اتنا بڑا بڑا قلعہ تعمیر کرواتا ہے، محل تعمیر کرواتا ہے، اس میں طرح طرح کے صوفے، گدے، اپنے آسائش کا چیز لگواتا ہے. لیکن کیا ہے یہاں موت کو جو فرشتہ ہے وہ کھڑا ہے، اور یہ جو گڑھا ہے یہ کیا ہے منہ کھولے کھڑا ہے، کیونکہ سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب تو موت کے ہاتھوں پریشان ہو جائے گا، جب تجھے موت لینے آئے گی اور تو چلا جائے گا. جب موت کا بلاوا آ جائے گا تو اس وقت لوگ جلدی جلدی تیرے کفن دفن کا انتظام کریں گے اور تجھے قبر میں دفن کر دیا جائے گا. جب موت کا بلاوا آ جائے گا، جب انسان مر جائے گا تو انسان کیا اسی فکر میں رہتا ہے کہ اس کا کفن دفن جلدی سے جلدی کر دو، اور کیا قبر میں لوگ اسے دفن کر دیتے ہیں. جنگل میں بنی قبر پر آ کر بھی نہ جھانکے گا، اور کوئی بھی انسان کیا ہے جو جنگل میں بنی قبر ہے اس پر کوئی جھانکنے بھی نہیں آتا ہے. یہ ٹھاٹ باٹ سب یہیں رہ جائے گا جب تیری موت کا بلاوا آوے گا. اور یہ کیا ہے یہ ٹھاٹ باٹ، یہ آسائش و آرام، یہ کھانا پینا، ہر چیز یہیں رہ جائے گا جب تیری موت کا بلاوا آئے گا. تو یہ تو نظم کا خلاصہ تھا. آئیے مشکل سوال جواب دیکھ لیتے ہیں. سوال نمبر 1 ہے اس نظم بنجارہ کسے کہا گیا ہے؟
اور کیوں اس نظم میں بنجارہ کس کو کہا گیا ہے اور کیوں کہا گیا؟ تو بنجارہ کیا انسان کو کہا گیا ہے؟ بنجارہ کسے کہتے ہیں؟ جو لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ میں جا کر رہتے ہیں، جس کا کوئی گھر دوار نہیں ہوتا ہے، وہ کیا ہے ایک جگہ خیمہ لگاتے ہیں، 1-2 مہینہ رہتے ہیں، پھر تھوڑے دن کے بعد 1-2 مہینے کے بعد دوسری جگہ خیمہ لگاتے ہیں اور وہاں رہتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو بنجارہ کہا جاتا ہے۔ تو اس نظم میں بنجارہ کسے کہا گیا ہے؟ اس نظم میں بنجارہ انسان کو کہا گیا ہے، جو تجارت کی غرض سے ادھر ادھر گھومتا پھرتا ہے، لیکن جب موت آ جاتی ہے تو اسے کوئی روک نہیں پاتا ہے۔ اس نظم میں بنجارہ انسان کو کہا گیا ہے جو تجارت کی غرض سے ادھر ادھر گھومتا پھرتا ہے، لیکن جب اسے موت آ جائے گی تو اس کی یہ بھاگ دوڑ اور اس کے کسی کام نہ آئے گی۔ جب انسان کی موت آ جاتی ہے تو یہ جو بھاگ دوڑ ہے سب رک جاتا ہے، کوئی چیز انسان کے کام نہیں آتا ہے۔ تو انسان کو کیا ہے بنجارہ کہا گیا ہے، جو اپنی کام کے لیے ایک ملک سے دوسرے ملک جاتے ہیں۔ سوال 2 ہے، نظم کے پہلے بند میں شاعر کس چیز کو چھوڑنے کو کہہ رہا ہے؟ تو جواب لکھیں گے نظم کے پہلے بند میں مال و دولت، بدھیا، بیل، بھینس اور اناجوں کو جمع کرنے کی حرص اور ہوس کو چھوڑنے کے لیے کہا گیا ہے۔ نظم کے پہلے بند میں کہا گیا کہ تم جو مال دولت جمع کرتے ہیں، تم جو بھینس اور بیل جمع کرتے ہو، جو اناج جمع کرتے ہو، اس کی لالچ چھوڑ دو، کیونکہ یہ سب تمہارے کام نہیں آنے والا ہے۔ اس کی ہوس چھوڑ دو، کیونکہ جب تمہیں موت آئے گی، جب موت کا فرشتہ آئے گا تو تمہیں کیا ہے اٹھا کر لے جائے گا اور ساری چیزیں یہیں رہ جائیں گی۔ تو اسی لیے شاعر کہتے ہیں کہ ان سب چیزوں کو جمع کرنا چھوڑ دو، کیونکہ یہ دنیا کیا فنا ہونے والی ہے، فانی دنیا ہے، ہر چیز کو یہاں ختم ہونا ہے۔ تو ہم کیوں جمع کریں مال دولت اناج، کیوں جمع کریں؟ کیونکہ ہم کو تو ایک دن یہاں سے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ سوال 3 ہے، سب ٹھاٹ پڑا رہ جاوے گا جب لاد چلے گا بنجارہ، یہ مصرع بار بار کیوں دہرایا گیا ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ کیا ترجیح بند میں ٹیپ مصرع بار بار دہرایا جاتا ہے، تو یہ کیا ترجیح بند کا نظم ہے۔ اور اس نظم میں ایسے نظم میں کیا ہے جو ٹیپ کا مصرع ہے، جو ایک مصرع ہوتا ہے وہ بار بار دہرایا جاتا ہے۔ ترجیح بند کسے کہتے ہیں؟ علم عروض جو ہوتا ہے، جو نظم لکھنے کا طریقہ ہوتا ہے، ایسی نظم میں کیا ہوتا ہے کہ شاعر ایک ہی بحر میں مختلف قافیوں کے چند بند بیان کرتا ہے، اور ہر بند کے کیا ہے مصرع الگ الگ ہوتا ہے، اور ہر بند کے آخر میں ایک مخصوص شعر بار بار دہرایا جاتا ہے۔ اسے ترجیح بند ٹیپ کا مصرع کہا جاتا ہے۔ ہر بند میں کیا ہے ایک جو مصرع ہوتا ہے وہ بار بار دہرایا جاتا ہے، تو اسے کیا ترجیح بند ٹیپ کا مصرع کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اور چوتھا سوال ہے نظم کا خلاصہ لکھیے۔ تو نظم کا خلاصہ میں نے پڑھا دیا، ٹھیک ہے۔ تو بچوں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات کروں گی۔ آپ سے ایک بار پھر گزارش ہے کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔